अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नॉलेज वे के साथ मैं हूं आपका होस्ट शुएब हसन। प्रोग्राम इनाम रमज़ान में आज हम बात करेंगे तकवा के हवाले से। सबसे पहले मैं पूरी उम्मत मुसलमा को मुबारकबाद पेश करता हूं कि आज यकम रमज़ान है और रमज़ान के फ़ीज़ो बरक़ात हमारे साथ रहेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं हैदर करार और ज़ुबैर। उनसे जानेंगे कि तकवा के हवाले से कुरान और हदीस में हमें क्या तबलीग मिलती है। जी ज़ुबैर, बताइएगा कि तकवा के हवाले से क्या डेफिनेशन मिलती है और किस तरह से इसको बयान किया जाता है। सबसे पहले आलम इस्लाम को माह मुबारक रमज़ान यानी शाहरुल्लाह की हदिया तबरीक पेश करता हूँ कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माह रमज़ान से कबल अपनी उम्मत को तोहफ़े के लिए आने वाला रमज़ान एक खुतबे के अंदर पेश किया है। इसके हवाले से कुरान करीम फुरकान हमीद के अंदर परवरदिगार आलम ने फरमाया है, इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, अल्लाह के नज़दीक बुजुर्गी और बड़ाई वाला वो है कि जो तकवा में सबसे ज़्यादा है। परवरदिगार आलम ने कुरान मजीद के अंदर और भी बहुत सारी मिसालें पेश की हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वकूनू मअस सादिकीन, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वब्तगू इलैहिल वसीला। इसके अलावा और भी बहुत सारी आयात कुरान करीम के अंदर हैं जिसकी मिसाल हम इस प्रोग्राम के अंदर नहीं दे सकते ज़्यादातर, क्योंकि हमारे पास वक्त की नज़ाकत बहुत थोड़ी है। जी अदर आप बताइएगा, तकवा के हवाले से कुरान मजीद में भी जिक्र मिलता है और साथ सौम का, रमज़ान का, रोज़े का भी जिक्र मिलता है। इसके बारे में आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मेरी जानिब से भी सब आलम इस्लाम को मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ऐ ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं जिस तरह के तुमसे पहली उम्मतों पर फ़र्ज़ किए गए थे, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। यहाँ से एक बात ये भी समझ आती है कि परवरदिगार रमज़ान के ज़रिए और रोज़े के ज़रिए चाहता है कि इंसान मुत्तकी बन जाए। परवरदिगार को इस चीज़ से गर्ज नहीं है कि इंसान भूखा प्यासा रहे और बाकी जो मर्ज़ी करता रहे। तकवा यानी कि अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर, परवरदिगार की इबादत, सोमो सलात, रमज़ान में के अंदर रोज़े, उसके बाद तमाम तरह की जो नेक काम हैं और बुराइयों से बचना, ये तकवा के अंदर आता है। जिस परवरदिगार फरमाता है कि तुमको कबीलों में बांटा गया है इसलिए ताकि तुम पहचाने जाओ, लेकिन परवरदिगार के पास जो बड़ाई का मेयार है, इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, वो तकवा है। और वो तकवा अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर और तमाम तरह की इबादत है। खाली यही नहीं है कि हम लोगों के साथ हमारा इज्तिमाई तौर पर रवैया अच्छा ना हो, इनफरादी तौर पर हम अपने साथ बहुत अच्छे हों, नमाज़ें पूरी हों, रोज़े हों, सारा कुछ हो, लेकिन आपस में जो है हमारे अंदर इज्तिमाइयत ना हो और आम लोगों के साथ हमारा अट्रैक्शन अच्छा ना हो, उनके साथ बैठना उठना अच्छा ना हो, खुश अखलाकी ना हो, ये सारा कुछ भी तकवे के अंदर ही आता है। अगर इन चीज़ों के से हट के ये बात होगी तो फिर खाली नमाज रोज़ा तकवा नहीं होगा। तकवा सारी इंसानियत और तमाम तरह की जो इज्तिमाई इबादत हैं, जैसे आप समझ सकते हैं कि हकूक़ अल्लाह के बाद हकूक़ुल इबाद को भी अदा करना जो है वह तकवा के ज़ुमरे में आता है। जी माशाल्लाह। जी इस बार आप बताइएगा, तकवा के हवाले से हैदर ने बड़ा अच्छा जो है वो बयान किया है कि तकवा सिर्फ यही नहीं कि मैं सलात व सौम का पाबंद हो जाऊँ, हकूक़ुल इबाद को भी देखना पड़ेगा। मज़ीद तकवा के बारे में हमें क्या मिलता है? परवरदिगार आलम ने कुरान करीम के अंदर और भी फरमाया है, वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मखरजा, जो इंसान और जो शख्स भी अल्लाह का तकवा इख्तियार करेगा, परवरदिगार उसे निजात देगा, मुसीबतों से आज़ाद कर देगा और बाहर निकाल देगा और रास्ता बना देगा उसके लिए, उस बंदे के लिए। तो मुत्तकीन की सिफ़ात कुरान मजीद के अंदर बहुत सी आयात नाजिल हुई हैं, इन्ना लिलमुत्तकीन मफ़ाज़ा। और उसके अलावा अगर हम बात करें तो रसूल करीम मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी के अंदर दुनिया को जो पैगाम दिया है, तौहीद के बाद तकवा का सबसे पहले पैगाम दिया है कि जो कुरान करीम के अंदर और रसूलुल्लाह की हदीस से हमें मिलता है कि इस्लाम हिसार बांध रहा है, तौहीद के बाद तकवा का हिसार बांध रहा है कि अगर तकवा नहीं होगा तो तमाम इबादत जाती रहेंगी। तो तमाम अंबिया की मबऊस होने का भी यही प्रोग्राम था, परवरदिगार की तरफ से यही सारा सेटलमेंट थी कि तौहीद के बाद तकवा होगा तो आगे बढ़ा जाएगा। तो तमाम सहाबा किराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम भी इस पर कारबंद रहते थे। जब भी कहीं जाना पड़ता किसी दूसरे वतन या जिस जगह भी, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते, या रसूलुल्लाह हमें कुछ वसीयत कीजिए, तो रसूलुल्लाह फरमाते, तुम्हें मैं तकवा इलाही की वसीयत करता हूँ। तो इस तरह आगे चलते जाएँ तो अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी अपनी ज़िंदगी के अंदर बहुत ज़्यादा जो दरसो तदरीस के अंदर लोगों को बताया है कि तकवा की ताकीद की है। आपके एक सहाबी थे, आपके एक जानिसार थे हमाम ने अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम से ये बहुत ज़्यादा इसरार किया कि मौला मुझे आप तकवा के बारे में बताइए कुछ। तो मौला ने फरमाया कि अल्लाह से डरो, उसकी इबादत करो और अल्लाह से डरो। ये कहा तो उसने और इसरार बढ़ा दिया कि मौला मुझे पूरा खुतबा सुनाया जाए।
مولا نے جب یہ پورا خطبہ سنایا تو میں خطبہ تو پورا یہاں نہیں سنا سکتا کیونکہ دامن وقت میں اتنی گنجائش نہیں ہے، مگر چند ان کے میں ماشاءاللہ بتانا چاہوں گا، آپ کی گوش گزار کرنا چاہوں گا کہ مولا نے کیا فرمایا کہ متقی لوگ وہ ہیں کہ پروردگار عالم کے ہاں ہر وقت ڈرتے رہتے ہیں، اس چیز سے نہیں کہ نعوذ باللہ پروردگاروں نے کوئی عذاب کرے گا، اس چیز سے کہ کہیں اللہ کی مخلوق ان سے تنگ نہ ہو جائے۔ واہ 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 ماشاءاللہ۔ اس کے بعد مولا کائنات فرماتے ہیں کہ وہ نمازوں کے اندر ایسے ہیں کہ اللہ کے ہاں نمازیں پڑھ پڑھ کے ان کے جسم تیروں کی طرح ہو چکے ہیں، لوگ جب دیکھتے ہیں انہیں تو کہتے ہیں شاید یہ لاغر بیمار ہیں، مگر وہ پروردگار کے ہاں متقی ہیں۔ اس کے علاوہ مولا متقیان نے اور بھی دنیا کی مثالیں پیش کیں۔ اس خطبے کے اندر جیسے ہی وہ خطبہ مکمل ہوا تو حمام پر گھشی طاری ہو گئی، گھشی طاری ہونی تھی کہ حمام کی زندگی ہی ختم ہو گئی کہ متقین کی صفات سننے کے بعد وہ دنیا میں ہی نہ رہے۔ تو مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ متقی وہ ہے کہ اگر تمام صفات کو ایک تشت کے اندر جمع کیا جائے اور اس میں کوئی بھی عیب تلاش نہ کیا جائے اس بندے کے اندر تو وہ متقی ہے۔ اس کے علاوہ امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ ہمارا شیعہ یعنی ہمارا پیروکار وہ نہیں ہے کہ جو تقوی الہی نہ رکھتا ہو، جو اللہ کی عبادت نہ کرتا ہو۔ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی وصیتوں کے اندر بھی کہا ہے اوصیکم عباد اللہ بتقوی اللہ، کہ اے اللہ کے بندو، اے بندگان خدا، کہ میں تمہیں تقوی الہی کی تاکید کرتا ہوں، وصیت کرتا ہوں۔ اس کے بعد امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک قول پیش کرتا چلوں کہ آپ نے فرمایا کہ ہمارا پیروکار نہیں ہے وہ جو اللہ کا تقوی اختیار نہیں کرتا اور اللہ کی اطاعت نہیں کرتا۔ ماشاءاللہ جی، اگر آپ مزید بتائیے گا جو تقوی اختیار کرتے ہیں متقین کے حوالے سے اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ پروردگار ساری متقین اور تقوی کے بارے میں بہت سارے کلام پیش ہوئے ہیں قرآن پاک میں بھی، رسول اللہ کے احادیث کے اندر بھی، امیر المومنین کے اقوال کے اندر بھی۔ تو ایک آیت بڑی کمال کی آیت جو میں پیش کرتا چلوں، وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ، کہ پروردگار نے جنت سجائی ہے متقین کے لیے۔ تو جنت کے ساتھ تو سب کو پیار ہے، تو اس وجہ سے سب کو چاہیے اور ہم بھی اپنے لیے یہ خصوصی دعا کرتے ہیں کہ پروردگار ہمیں بھی اپنے متقی بندوں میں شمار کر لے اور ہمیں بھی اپنے قریب کر لے۔ اور دوسری بات یہ میں بتاتا چلوں کہ رمضان المبارک کے ہمارے پروگرام اب شروع ہو چکے ہیں انشاءاللہ، تو اس کے کچھ مخصوص ایام ہیں، آپ کو سب سامعین جانتے ہیں کہ 10 رمضان المبارک کو سیدہ خدیجہ الکبریٰ صلوات اللہ علیہا کا یوم وفات ہوتا ہے۔ اس کے بعد 15 رمضان المبارک امام حسن علیہ السلام کا یوم ولادت ہے، اور 16 رمضان المبارک حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی ایک روایت کے مطابق وفات ہے۔ اس کے بعد 17 رمضان المبارک جو ہے وہ یوم بدر ہے، یوم الفرقان ہے، اور اس کے بعد 19 رمضان المبارک ضربت امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ منسوب ہے، 20 رمضان المبارک فتح مکہ کا دن ہے، اور اس کے بعد آخری عشرے کے اندر شب قدر کی بات آ جاتی ہے، 21ویں کو امیر المومنین کی شہادت آ جاتی ہے، اور اس کے بعد 5 جو راتیں آتی ہیں طاق راتیں، ان کے اندر ہم نے لیلۃ القدر کو تلاش کرنا ہوتا ہے، جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر، اور تم کیا جانو کہ لیلۃ القدر کیا ہے۔ تو پروردگار ہمیں اس ماہ مبارک کی تمام نعمتیں سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ آمین۔ جی ناظرین، آپ نے سنا تقوی اور متقین کے حوالے سے کہ جنت جو ہے وہ متقین کے لیے سجائی گئی ہے۔ تقوی صرف عبادات کا نام نہیں، تقوی اپنے اعمال کو اللہ کی رضا میں ڈال لینے کا نام ہے۔ دعا ہے پروردگار سے کہ اللہ رب العزت کی ذات ہمیں تقوی اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور تقوی میں رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمارا پروگرام ضرور دیکھتے رہیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ کل کے پروگرام میں پھر سے حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔